बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आज हमने अपने सबक में हदीस नंबर 9 पढ़नी है। इससे पहले हमारी 8 हदीस अल्हम्दुलिल्लाह हो चुकी हैं। तो सबसे पहले तो हम ये देखेंगे कि हमारी हदीस कौन सी है, और फिर उसके बाद हमने उसका तर्जमा देखना है, फिर तशरीह करनी है। और ये इस हदीस में जो अहम इसमें जो मौजू बयान किया गया है वो है इस्लामी अखुवत की बर्बादी का सबब। और फिर उसके अंदर जो है ना कुरानी हुक्म क्या है वो हम देखेंगे इसके अंदर, ठीक है ना। और आखिर में जो हम देखेंगे ना वो हमने ये देखना है कि हमारे लिए क्या सबक है इसके अंदर, ठीक है। तो अब हम सबसे पहले अपनी हदीस देखते हैं कि वो हदीस कौन सी है, उसका तर्जमा और तशरीह बुक में से देखते हैं। तो देखें, हदीस में पढ़ने लगी हूँ। मन नास्वारा कौमाहु अला गैरिल हक्की फहुवा कलबईरिल्लज़ी रदा फहुवा युनज़उ बिज़ंबिही। तर्जमा, जिस शख्स ने किसी नाजायज़ मामले में अपनी कौम की मदद की तो उसकी मिसाल ऐसी है जैसे कोई ऊंट कुएं में गिर रहा हो और वो उसकी दुम पकड़कर लटक जाए तो खुद भी उसमें जा गिरे। तो अब बुक में से इसकी हम तशरीह देखते हैं, फिर उसकी वजाहत होगी। तो देखिए तशरीह, इस हदीस में इस्लामी अखुवत की बर्बादी और इस्लामी माशरे की तबाही का एक बड़ा सबब बयान किया गया है। यानी जो शख्स किसी झूठे और नाहक मामले में अपनी कौम कबीले का साथ देता है तो वो अपनी कौम के साथ अपने आप को भी तबाह बर्बाद करता है। इसलिए हमें चाहिए कि हम भलाई और नेकी के कामों में कौम और नस्ल या ज़बान और इलाके की तफरीक के बगैर सच और हक का साथ दें और नाजायज़ काम में किसी का साथ ना दें, चाहे वो अपना कुंबा और कबीला ही क्यों ना हो। तो देखें बच्चों, इस हदीस मुबारका में नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस्लामी अखुवत की बर्बादी और इस्लामी माशरे की तबाही का एक बड़ा सबब बयान किया है कि झूठे और नाहक मामले में किसी का साथ देना जुल्म और ज़्यादती है। ऐसा करने वाला शख्स भी उतना ही गुनाहगार है जितना कि जुल्म करने वाला, यानी जालिम का साथ देना। तो इस हवाले से जो है यानी कुरानी हुक्म भी है। तो जब ऐसा मामला हो तो यानी हमें जुल्म के खिलाफ होना चाहिए, ना कि जुल्म का साथ दें हम। इसलिए हमें महज आंखें बंद करके किसी का साथ देने का फैसला नहीं करना चाहिए। हमें चाहिए कि अपनी अकल का खूब इस्तेमाल करते हुए हक और सच का साथ दें और झूठ और जुल्म की मुखालफत करनी चाहिए, क्योंकि कुरानी हुक्म भी है इसके बारे में कि नेकी और भलाई के कामों में एक दूसरे की मदद करो और बुराई के कामों में एक दूसरे से ताउन ना करो। इस्लाम एक सच्चा दीन है और हमेशा हक का साथ देने की तलकीन करता है। इस्लाम जायज़ और नेक कामों में एक दूसरे की मदद करने का हुक्म देता है और नाजायज़ मामलात में अपनी कौम या कबीले का साथ देने से मना करता है। इस्लाम अदल व इंसाफ और हक और सदाकत पर कायम रहने की तलकीन करता है। इस हदीस मुबारका में रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हकीमाना अंदाज में निहायत ख़तरनाक और मोहलिक माशरती मर्ज़ असबियत के खौफनाक अंजाम से उम्मत मुसल्लमा को आगाह किया है। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने निहायत खूबसूरत मिसाल के ज़रिए असबियत के खौफनाक अंजाम से क्या किया है, मुसलमानों को आगाह किया है। असबियत के खौफनाक अंजाम के बारे में जानने से पहले असबियत का मफ़हूम आपको बता दूं, वो जानना आप लोगों के लिए ज़रूरी है कि जायज़ और नाजायज़ मामलात में अपनी कौम का साथ देना क्या कहलाता है, असबियत कहलाता है, ठीक है। तो हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इस इरशाद के मुताबिक असबियत ये है कि आदमी जुल्म के मामले में भी अपनी कौम का साथ दे। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने
عصبیت کو اسلامی معاشرے کی بربادی کا سبب قرار دیا ہے۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ارشاد کے مطابق جو شخص کسی ناجائز اور ناحق معاملے میں اپنی قوم کا ساتھ دیتا ہے وہ اپنی قوم کے ساتھ اپنے آپ کو بھی برباد کر لیتا ہے۔ دیکھیں ناجائز تو ناجائز ہی ہوتا ہے، یہ نہیں ہے کہ ہم دوسروں کے ساتھ کریں یا یعنی اپنوں کے ساتھ مل کے ناجائز کام کریں، تو یہ تو چیز ہمیں ہمارے اسلام میں منع کی گئی ہے، کیونکہ اسلام جو ہے وہ امن کا دین ہے، ٹھیک ہے۔ تو اس حدیث مبارکہ میں حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے نہایت عمدہ مثال کے ذریعے ناجائز معاملات میں دوسرے کی مدد کرنے والے کا خوفناک انجام بتایا ہے۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ جس شخص نے کسی ناجائز معاملے میں اپنی قوم کی مدد کی تو اس کی مثال ایسی ہے جیسے کوئی اونٹ کنویں میں گر رہا ہو اور وہ اس کی دم پکڑ کر لٹک جائے تو خود بھی اس میں جا گرے۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے عصبیت کے انجام سے آگاہ کرتے ہوئے فرمایا کہ قیامت کے دن بدترین حال وہ شخص ہوگا جس نے دوسروں کی دنیا بنانے کی خاطر اپنی آخرت برباد کر ڈالی۔ تو کتنی یہ یعنی حدیث مبارکہ میں کتنے سخت وعید آئی ہے اس کے بارے میں۔ تو ہمیں بھلائی اور نیکی کے معاملات میں رنگ، نسل، زبان اور علاقے کی تفریق کے بغیر عدل و انصاف اور حق و صداقت کا ساتھ دینا چاہیے۔ ناجائز معاملات میں ہمیں کسی کا ساتھ نہیں دینا چاہیے، خواہ وہ ہمارا اپنا خاندان اور قبیلہ ہی کیوں نہ ہو۔ اگر ہم اپنی قوم کو تباہی اور بربادی سے بچانا چاہتے ہیں تو ہمیں عصبیت کی جڑیں ختم کرنا ہوں گی اور ناجائز معاملے میں کسی کا ساتھ نہیں دینا ہے۔ ناجائز معاملہ کیا بچوں؟ یعنی ہر وہ کام جس کا کوئی بندہ اصلی حقدار نہ ہو لیکن کسی چیز پر اپنا حق ثابت کرنے کے لیے غلط طریقہ استعمال کر رہا ہو۔ تو دین اسلام جو ہے وہ اس چیز سے ہمیں منع کرتا ہے۔ تو دین اسلام کسی کی حمایت کرنے کے سلسلے میں ہماری رہنمائی اس طرح سے کرتا ہے کہ ہم نیکی اور بھلائی کے کاموں میں کسی بھی قسم کی قومی، نسلی اور زبان کی تفریق کے بغیر اس کا ساتھ دیں، جبکہ ناجائز معاملے میں اگر کوئی ہمارا عزیز بھی ہو، اپنا بھی ہو، تو ہرگز اس کی حمایت نہ کرے اور معاونت نہ کریں۔ تو بچوں اس حدیث مبارکہ میں ہمارے لیے کیا سبق ہے؟ تو ہمارے لیے یہ سبق ہے کہ ہمیں کسی ناجائز معاملے میں اپنے کسی قریبی، عزیز یا رشتہ دار کی بھی حمایت نہیں کرنی چاہیے، کیونکہ ظلم تو آخر ظلم ہے۔ اس لیے ہمیں کسی بھی صورت میں ایسے کسی بھی معاملے کی حمایت نہیں کرنی چاہیے جو انصاف اور اصول پسندی کے خلاف ہو۔ ہمیں حق بات میں کسی کا ساتھ دینے سے پیچھے بھی نہیں ہٹنا چاہیے، کیونکہ حق جو ہے وہ آخر حق ہے اور جھوٹ آخر جھوٹ ہے۔ سچ کا ساتھ دینے میں عزت اور جھوٹ کا ساتھ دینے میں ذلت ملتی ہے۔ تو بچوں یہ تھا ہمارا آج کا سبق، اور ہم نے اس میں کچھ اہم باتیں سیکھیں، اور یعنی ہمیں پتہ چلا کہ ناحق معاملے میں کسی کا ساتھ دینے والا جو ہے یعنی اپنی قوم کا ساتھ دینے والا وہ خود بھی تباہ ہوتا ہے، اور ہمیں بھلائی اور نیکی کے کاموں میں ایک دوسرے سے تعاون کس طرح کرنا چاہیے ہم نے اس حوالے سے بھی اس میں پڑھا ہے۔ امید ہے آپ لوگوں کو یہ حدیث مبارکہ بہت اچھی طرح جو ہے آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی۔ آپ نے اس کو اچھے طریقے سے یاد کرنی ہے، یعنی آپ کی جو آج کی ڈائری ہے وہ یہ حدیث مبارکہ ہی ہے، اور یہ بہت آسان ہے، آپ نے اس کو بہت اچھے طریقے سے لرن کرنا ہے اور لکھ کر دیکھنا ہے۔ اور اس کے ساتھ بچوں ہم نے اپنی عملی زندگی میں بھی یعنی اس کو اپنانا ہے کہ حق کا ساتھ دینا ہے اور ناجائز کاموں میں کسی کا ساتھ نہیں دینا، ورنہ ہم بھی ظالموں میں شمار ہوں گے، ٹھیک ہے۔ تو اس کے ساتھ ہی یعنی میں اجازت چاہتی ہوں، اللہ حافظ۔